बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखते हैं सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान से अफगान पनाहगज़ीनों के डेडलाइन इनखिला के लिए अब चंद ही रोज़ बाकी रह गए हैं। ताहम इससे पहले ही पाकिस्तान में मुकीम अफगान पनाहगज़ीनों के लिए पाकिस्तान ने बड़ा ऐलान कर दिया और कहा गया कि अफगान पनाहगज़ीन हो जाए होशियार। अब की बार न जाली शनाख्ती कार्ड काम आएगा और न ही कोई और बहाना। 1 सितंबर के बाद अफगानियों को पाकिस्तान से हर सूरत बजरिए पुलिस क्रैक डाउन करके निकाला जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान ने खतरनाक प्लानिंग तरतीब दे दी है और चुन चुन कर अफगानियों को निकाला जाएगा। इस हवाले से हिकमत अमली भी तरतीब दी गई है। तमाम सूबों में तमाम जिली सतह पर तमाम कमेटियां बना दी गई हैं और बड़ी हलचल मची हुई है। और 1 सितंबर यानी 31 अगस्त तक अफगानियों को कहा गया कि रजा का तौर पर आप अफगानिस्तान चले जाएं, वरना आपके खिलाफ सख्त पुलिस क्रैक डाउन होगा। नाज़रीन, इस अफगान इनखिला के अंदर अफगान पनाहगज़ीनों के हवाले से किस तरह इकदाम किए जा रहे हैं और उनको किस तरह खबरदार किया जा रहा है, ये जाली शनाख्ती कार्ड, उनके सहूलतकार, उनके हवाले से क्या प्लानिंग की जा रही है, इनखिला कैसे होगा, उसकी तफसीलात इस व्लॉग में रखूंगा। तफसीलात में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि अफगान पनाहगज़ीनों के इनखिला में आने वाली जो शिद्दत है वो आपको उसकी तफसीलात मिल सकें। इसके अलावा पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात और फिर अफगानियों की वजह से पाकिस्तान में जो मुश्किलात थी, जो बम धमाके, खुदकश हमले, जो इश्यूज थे, वो भी आपसे सामने रख सकूं। तो नाज़रीन, चलते हैं इस वीडियो की तफसीलात की तरफ, क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से आपको पता है डेडलाइन पे डेडलाइन दी जाती रही अफगान पनाहगज़ीनों को, और उस डेडलाइन का अफगानियों ने फ़ायदा उठाया और वो हर बार यही समझ लेते कि अब हमें शायद नहीं निकाला जाएगा, डेडलाइन में तोसी होगी। लेकिन अब हुकूमत पाकिस्तान ने अफगान तालिबान हुकूमत को भी बावर कराया और अफगानियों को भी कह दिया, और हर तरफ तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। 31 अगस्त अफगानियों की आखिरी डेडलाइन दी गई है, जिसके लिए अब बस चंद ही दिन बाकी रह गए हैं। अफगानियों का इनखिला कैसे होगा, क्योंकि 1 सितंबर के बाद जो भी अफगानी पाकिस्तान से रज़ाकार तौर पर यानी 1 सितंबर से पहले नहीं जाएगा, उसको जबरदस्ती निकाला जाएगा। 1 सितंबर के बाद जबरदस्ती पुलिस क्रैकडाउन होगा। हर तरफ टारगेटेड उनकी लिस्टें तैयार हो चुकी हैं, कौन कहां पर रह रहा है, कौन कहां पर कारोबार कर रहा है, किसने क्या शनाख्ती कार्ड बनाया हुआ है, सबकी लिस्टें तैयार हो चुकी हैं। बच्चे से, बड़े से, खवातीन से, मर्दों से, हर एक की जिन्होंने यहाँ पर शादियां की, उन सब की लिस्टें तैयार हो चुकी हैं और सबके खिलाफ छापे पड़ेंगे। पुलिस की जानिब से गिरफ्तारियां होंगी, जेलें होंगी और किसी को माफी नहीं मिलेगी। ये प्लानिंग हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तरतीब दी गई है। पाकिस्तान इस बार ये फैसला कर चुका है कि पाकिस्तान में मुकीम गैर कानूनी अफगानी हो, ACC कार्ड होल्डर्स हों, PR कार्ड होल्डर्स हों, या फिर ऐसे अफगानी जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर जाली शनाख्ती कार्ड बनाए, जाली पासपोर्ट, जाली दस्तावेजात बनाए, जाली खानदानों की ट्री के जरिए वो अपने आप को पाकिस्तानी बनाने में कामयाब हुए, पाकिस्तानी मर्द या औरतें हों जिन्होंने आपस में शादियां की हैं, यानी सिर्फ जो पाकिस्तानी मर्द ने अफगान खातून से शादी की तो उस अफगान खातून को पाकिस्तान में रहने की इजाजत होगी उस मर्द के साथ। बाकी जिन खवातीन ने अफगानियों के साथ शादी की उसको कोई इजाजत नहीं होगी, उनके बच्चों को कोई इजाजत नहीं होगी कि वो पाकिस्तान में रहें। इसके बाद पाकिस्तान में पैदा होने वाले अफगान बच्चों को भी जोर जबरदस्ती के साथ पाकिस्तान बदर कर दिया जाएगा और किसी को भी अब छूट नहीं मिलेगी, किसी को बख्शिश नहीं मिलेगी। आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान ने 12 अफगानियों को डेडलाइन दी और फिर आज अफगानी कहते हैं कि जल्दबाजी में हमें निकाला जा रहा है, हमें जबरदस्ती निकाला जा रहा है, हमें टाइम नहीं दिया जा रहा, खासतौर पर PR कार्ड होल्डर्स। तो मैं नाज़रीन आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान ने 2023 सितंबर अक्टूबर से अफगानियों की डेडलाइन दी और जुज़वी इनखिला भी उस वक्त से आज तक जारी है। बार बार डेडलाइन दी जाती रही, मरहला बार अफगानियों का इनखिला रजाकाना तौर पर तो कभी जबरदस्ती पाकिस्तान से निकाल कर अफगानिस्तान भिजवाया जाता रहा। आपको पता है पाकिस्तान यहाँ से तमाम सूबों से, सिंध से, पंजाब से, इस्लामाबाद, रावलपिंडी से, आज़ाद कश्मीर से, गिलगित-बल्तिस्तान, तमाम सूबों से, तमाम शहरों से अफगानियों को निकाल कर तुरखम बॉर्डर जो खैबर पख्तूनख्वा में है, पाकिस्तान अफगानिस्तान का सबसे तवील बॉर्डर है, वहां पर पहुंचाया जाता। वहां ट्रांजिट कैंप बनाए गए, वहां रखा जाता था और वहां से फिर डिपोर्ट किया जाता था अफगानिस्तान। अब इस तमाम तर मामले में गुज़िश्ता मराहिल जो हुए उसमें यही तरीक़ाकार अपनाया गया कि तुरखम बॉर्डर ले जाकर अफगानियों को डिपोर्ट किया जाता रहा अफगानिस्तान। और अब भी प्लानिंग यही है कि तमाम अफगानियों को इसी तरह डिपोर्ट किया जाएगा। अब हुकूमत ने अफगानियों के जो इनखिला का फाइनल राउंड है, फाइनल एक्शन प्लान है, वो तमाम सूबों को, तमाम जिलों को, तमाम ये समझ लें कि यूनियन कौंसिल तक जो है इसके अहकाम दिए गए हैं। जिली लेवल पर
ہوں یا پھر یونین لیول پر ہوں، تمام لوگوں کو کہا گیا تھا، انتظامیہ کو کہا گیا تھا، ضلعی انتظامیہ کو ضلعی سطح پر، تحصیل سطح پر، یونین سطح پر ڈیٹا بنائیں، لسٹیں تیار کریں، اور ان سب کی لسٹیں بن چکی ہیں اور سخت اقدامات حکومت پاکستان کی جانب سے، وزارت داخلہ کی جانب سے دی گئی ہے، اور کہا گیا کہ ہر صورت ایکشن پلان پر عمل درآمد ہوگا، اور جس ضلع نے، جس تحصیل نے، جس یونین نے، جس صوبے نے عمل درآمد نہیں کیا، اس صوبے کے ساتھ بھی، اس ضلع کے ساتھ بھی سخت جو ہے طریقے سے نمٹا جائے گا، اور سخت اداروں کے ذریعے قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اب تمام صوبوں میں اسپیشل کمیٹیاں بنائی جا رہی ہیں، بلکہ بن چکی ہیں بہت سارے علاقوں میں، جو اس تمام پروسیس کو خود مانیٹر بھی کریں گے۔ ایک تو ان تمام افغانیوں کی لسٹیں تیار ہوں گی، ان کا ڈیٹا اکٹھا ہوگا، وہ ہر ایک چیز، اور اس کے بعد ان کے انخلاء کے حوالے سے مانیٹرنگ بھی ہوگی کہ واقعی ان کو نکالا جا رہا ہے، کہیں کوئی پولیس، کوئی ادارہ، کوئی شخص صورتکاری تو نہیں کر رہا ہے، پیسے لے کر ان کو چھوڑ تو نہیں رہا ہے، اس پر مانیٹرنگ بھی پبلک کی سطح پر بھی مانیٹرنگ ہوگی، اور گورنمنٹ سطح پر بھی اس کی مانیٹرنگ ہوگی۔ اس کے علاوہ پھر ان تمام صوبوں کو، ضلعوں کو، تحصیلوں کو کہا گیا کہ افغانیوں کو جب نکالا جائے گا تو ان کے حوالے سے یہ اقدامات کیے جائیں، خاص طور پر سیکیورٹی کے، ٹرانسپورٹیشن کے، خوراک کے، صحت کے، تمام تر ان کو جو بھی اقدامات کیے جائیں، کیونکہ پاکستان نے 50 سال افغانیوں کی مہمان نوازی کی، اور جاتے جاتے کوئی ایسی مس بہیو نہ ہو کہ نفرتیں پیدا ہو، تو اس لیے پاکستان نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ افغانیوں کو ہر صورت پاکستان سے نکالنا ہے، تو اس کے لیے تیاریاں کریں، اور افغانیوں کو بھی کہا گیا تو خود سے رضاکار طور پر چلے جائیں، تو پاکستان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تمام تر سہولیات ان کو فراہم کی جائیں۔ اب صوبائی حکومتیں تمام اداروں کے ساتھ مل کر اس انقلاب کو مکمل کریں گے، اور وفاقی حکومت کو تمام تر، یعنی جو بھی حکومت جو بھی اقدامات اٹھا رہی، چاہے وہ لسٹیں تیار کرنا ہو شناختی کارڈ کے حوالے سے، چاہے وہ ACC کارڈ ہولڈرز ہوں، غیر قانونی افغانی ہوں، PR کارڈ ہولڈرز ہوں، یا پھر جو تیسرے ممالک جانے والے افغانی ہوں، یا پھر پاکستان میں جنہوں نے جعلی شناختی کارڈ بنائے، لوگوں کی فیملی ٹریز میں شامل ہوئے، ان افغانیوں کے حوالے سے جو بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں، جن افغانیوں کو نکالا جا رہا ہے، جو خود سے رضاکار طور پر جا رہے ہیں، ان تمام کا ڈیٹا وفاقی حکومت کو، وزارت داخلہ کو آگاہ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، تاکہ وزارت داخلہ اس تمام تر معاملے کے اوپر، ان تمام علاقوں کے اوپر کڑی نظر رکھ سکے، اور اس تمام پروسیس کے اندر تاکہ کوئی بھی چھوٹ کسی کو بھی نہیں ملے۔ تو یہ افغانیوں کے حوالے سے پاکستان نے فیصلہ کیا ہوا ہے۔ ابھی تک اگر دیکھا جائے تو پاکستان سے تقریباً 2023 سے اب تک افغانی جو ہے وہ 15 لاکھ سے زیادہ افغانیوں کو نکالا جا چکا ہے، اور ابھی بھی یہ تاثر ہے پاکستان کے اندر کہ کم از کم 70 سے 80 لاکھ، کچھ لوگوں کا خیال ہے 1 کروڑ تک افغانی پاکستان میں ہے، اور بالخصوص 54 سے 55% افغانی خیبر پختونخوا میں ہیں، 23 سے 24% بلوچستان میں، اور باقی اگر 23-24% پورے دیکھا جائے تو یہ تقریباً 22-23% پنجاب میں، سندھ میں، اسلام آباد، راولپنڈی میں یہ افغانی رہتے ہیں، اور بالخصوص ترنول ایریا میں افغانی بہت ہیں، اور ابھی میں دیکھ بھی رہا ہوں کہ گزشتہ چند دنوں سے کہ افغانی بڑے بڑے ٹرکوں میں اپنا سامان لا کر رضاکار طور پر خود سے جا رہے ہیں، اور کچھ ہمارے میرے ایک دوست کل مجھے بتا رہے تھے، ان کے کوئی جاننے والے تھے، ان کے کوئی دوست بھی تھے، وہ کہہ رہا ہے یار وہ تو اپنی فیملی لے کر یہاں شاید 2017 میں رہتے تھے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے فیملی لے کر افغانستان خود سے چلے گئے، یہاں سے وہ سارے اکٹھے 3-4 فیملیز ایک ٹرک بک کرتے ہیں، اور ٹرک بک کر کے اپنا سارا سامان اس میں ڈال کر افغانستان خود سے رضاکار طور پر جا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانی اب پاکستان سے جا رہے ہیں، لیکن اس انخلا کے اندر ایک چیز آپ کو بتا دوں، جہاں پر افغانی جا رہے ہیں وہاں پر پاکستان میں اس وقت کرائم میں کوئی زیادہ اضافہ، اور اس کی وجوہات تھوڑا سا افغانی جب جا رہے ہیں تو ان کے ٹرک لوڈ ہوتے وقت اس پر پولیس کو تھوڑی سی کڑی نظر رکھنی ہوگی کہ اس سامان کے ساتھ کیا پاکستان سے چوری کی گئی چیزیں بھی تو لے کر نہیں جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کے علاقے میں بھی افغان پناہ گزینوں کے انخلا کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، اور کیا لسٹیں بن رہی ہیں، کیا کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، ضلعی انتظامیہ کا کیا کردار ہے، کس کس نے جعلی شناختی کارڈ بنایا، اور آپ بھی اس پر نظر رکھیں، اور پھر اگر آپ کو اس حوالے سے کوئی کچھ بتانا ہو، کچھ شکایات ہو، کچھ بات، کوئی آواز اعلیٰ ایوانوں تک پہنچانا ہو، تو ناظرین آپ نے کمنٹ سیکشن پہ لازمی بتانا ہے، آپ کے کمنٹ پر رائے بھی دی جائے گی، اور انشاءاللہ اس کو اپنے ولاگ کا حصہ بنا کر اعلیٰ حکام تک آپ کی اس بات کو پہنچانے کی بھرپور کوشش بھی کروں گا۔ تو ناظرین، افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی اس حوالے سے آپ ناظرین کو آگاہ کروں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔